अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, उम्मीद करती हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह के फजल व करम से मैं भी खैरियत से हूँ। जहाँ रहें खुश रहें, आबाद रहें, अल्लाह पाक आप पे अपना फजल व करम रखे। आज का व्लॉग शुरू करते हैं। देखें आज मौसम कैसा हुआ है। आज आसमान थोड़ा साफ़ है, हल्के हल्के बादल हैं, कहीं कहीं धूप निकली हुई है, टिका के धूप निकली हुई है आज तो बड़ी अच्छी। वैसे धूप का भी रुख जो है वैसे चेंज हो गया है, ऐसे नमी वाली धूप होना शुरू हो गई है तो मौसम अच्छा होता जा रहा है अब आगे आगे। अल्लाह का शुक्र है, अल्लाह ताला खैर और आफियत रखे हर जगह, अल्लाह करम रखे अपना। तो चलें फिर आज फिर नई एक अच्छी याद के साथ, बचपन की एक नई याद। पुरानी यादें हैं लेकिन आपके साथ नहीं हैं, ये पुरानी यादें हैं मेरी, तो वो शेयर करने लगी हूँ। आज मैं बताऊंगी कि हमारे जो ट्रेनें जो चलती हैं, रेलगाड़ी जिसे हम कहते हैं रेलगाड़ी, तो हमारे गांव में भी ये वो था, स्टेशन था रेलगाड़ी का। तो वहाँ से रेल गुज़रती थी, खेत ही खेत होते थे। तो हम लोग जब स्कूल में पढ़ते थे तो हमारी दीवार, स्कूल की दीवार है कुछ ऐसी थी, नीची थी। तो स्कूल भी हमारा ऐसा होता था, खुला मैदान सा था, कहीं कहीं एक दो कमरे होते थे बस, हाल कमरे, वो भी उस हाल कमरे में तकरीबन बच्चे बैठते थे। बड़ी क्लासें, जो छोटी क्लासें होती थी हम लोग सहन में बैठते थे। सहन भी ऐसा था, कच्चा सा सहन होता था, दरख्तों के नीचे बैठते थे, बहुत अच्छा लगता था। अम्मी वगैरह हमें वो नाश्ते में क्या होता था, नाश्ते में एक पराठा होता था, अचार होता था, वो देती थी। और किसमें दस्तरखान सा बना हुआ होता था, उसके अंदर रोटी रख के और रोटी के अंदर ही अचार रख के वो दे देना हमें, हम वो ले जाते थे। एक हाथ में हमारे तख्ती होती थी और एक साइड पर पूरा ऐसे बैग लटका हुआ होता था हमारे, तो जिसे हम बस्ता कहते थे उस वक्त वो हमारे बस्ते होते थे। अब तो बैग शैग कहा जाता है, पहले हम उसको बस्ता ही कहते थे। तो बड़ा मज़ा आता था। फिर ऐसे सारे बच्चे इकट्ठे होकर जाते थे। तो हमारे स्कूल के पास, जैसे मैं बता रही हूँ कि एक साइड पर वो लाइनें बनी हुई थी, वहाँ से ट्रेन जब गुज़रती थी तो जब ट्रेन का टाइम होता था दूर से आवाज़ आ जाती थी ट्रेन की। तो सारी लड़कियाँ वहाँ दीवार के साथ लग के देखती थी कि ट्रेन आई। बड़ी, मैं कहती हूँ उस वक्त बड़ा हमारे लिए अजूबा सी बात होती थी कि ट्रेन है, क्योंकि कभी हम लोग बैठे नहीं थे उस वक्त। तो यही देखते थे कि ट्रेन है, ट्रेन भी बहुत बड़ी, पता नहीं क्या चीज़ है, कहाँ जाती है ये। तो उस वक्त के बचपन के हिसाब से कि कोई इतना दिमाग नहीं होते थे बच्चों के, ऐसे इतने होशियार, ऐसे होशियार नहीं थे बच्चे, खेल कूद के थे बस, ऐसे होशियार नहीं थे जो आज के दौर में बच्चे हैं। तो बड़ा अच्छा लगता था। फिर ट्रेन के ट्रैक के पास चले जाना हम लोगों ने, वहाँ पर तो मैग्नेट बनाना। मैग्नेट कैसे बनाना, अपने पैसे लेकर, 10 पैसे 5 पैसे, टेडी पैसा, यही चलते थे, वो लेके हमने लाइनों के ऊपर रख देना, ट्रेन की लाइनों के ऊपर रख देना। तो वहाँ फिर जब वो गाड़ी आती थी तो उससे वो प्रेस हो जाता था, जब वो गाड़ी गुजर जाती थी तो फिर अपने पैसे उठा लेते थे। तो वो एक मैग्नेट सा तैयार हो जाता था। वो बड़ा हमारा एक दिमाग ऐसा, समझे कि वो जदीद दिमाग था उस वक्त। हम ऐसे अपना लगाते थे कि ये मैग्नेट बन जाएगा। खैर बड़ा अच्छा वो था, अच्छा लगता था, सारे ही बच्चे तकरीबन। काफ़ी यादें हैं बचपन की गांव में। फिर एक वक्त ऐसा आया कि अम्मी बीमार हो गई, फिर हम लोग वहाँ से अपना गांव छोड़कर शहर की तरफ आ गए। बहुत आज़ादी थी गांव में हमें। फिर जब हम शहर आए, अपने अब्बू को छोड़ के, हमारे अब्बू वहीं रह गए थे, हम लोग आ गए थे क्योंकि अब्बू हमारे कांस्टेबल थे, पुलिस में थे। तो हम लोग शहर आ गए थे। तो अम्मी बहुत बीमार थी, अम्मी के इलाज के लिए हम लोग आ गए थे शहर। जब शहर आए तो हम लोग बहुत रोते थे शहर में आके, इतना रोए कि समझे आज तक फिर अब रो ही रहे शहर में, उस वक्त को याद करके। अम्मी बहुत ज़्यादा बीमार थी, फिर उनका ऑपरेशन हुआ। फिर अब्बू मेरे आते थे मिलने के लिए, हमें चले जाते थे मिल के, लेकिन हम रोते रहते थे। हमें यहाँ स्कूल में दाखिल करवा दिया,
یہاں کے اسکول میں اور وہاں کے اسکول میں بہت فرق تھا. وہاں کے اسکول کا یہ حساب تھا کچھ ایسا بنا ہوا تھا کہ گاؤں کے گھر جو ہوتے تھے پہلے وہ ساتھ ساتھ ایک ساتھ ہوتے تھے، تو اسکول کے ساتھ بھی گھر ہوتے تھے. یعنی کہ ایک گھر پہ کی چھت پہ چڑھ گئے نا تو سمجھیں کہ 10 گھروں کی چھتیں ٹاپ کر چلے گئے. ایسے گھر ہوتے تھے ہمارے وہاں پر. تو یہاں اگر ایسا کوئی سسٹم ہی نہیں تھا. یہاں تو عمارتیں ہی اونچی اونچی تھی، بڑے دیکھتے تھے. سمجھیں کہ آپ میری باتیں سن رہے ہوں گے. میں ایسے بتا رہی ہوں کہ جیسے اب فلموں میں دیکھتے ہیں نا تو وہ لائف ہمارے ساتھ ہوئی تھی. وہ لائف ہمارے ساتھ ہوئی تھی ایسی کہ گاؤں کو چھوڑ کے آزادی والی زندگی چھوڑ کر شہر میں آ گئے. شہر میں آ کے قید ہو گئے. بڑا ڈسپلن دیکھا شہر کے اندر. جی ایسے نہیں کھانا، ایسے نہیں بیٹھنا، ایسے نہیں بولنا، ایسے نہیں کھیلنا، یہاں نہیں جانا، وہاں نہیں جانا. تو بڑی پابندیاں، بہت پابندیاں لگی. پھر روتے تھے. ایسا ہوا آدھے بہن بھائی ہم لوگ ادھر رہ گئے، آدھے ابو کے پاس چلے گئے. جب بھی روتے تھے کہ بہن بھائی بچھڑ گئے. کچھ ادھر چلے گئے، کچھ ادھر رہ گئے. کچھ کا دل امی کے پاس تھا، کچھ کا دل ابو کے پاس تھا. تو بڑا ایسا ہوتا تھا. آخر ایک دن ایسے ہی پھر کیا ہوا، پھر ہم وقت گزرتا گیا. بڑے ہو گئے تو ایک دن کیا ہوا، سمجھیں کہ ہم نے اپنے بابل کا گھر بچپن میں چھوڑ دیا تھا. بابل کے گھر کی یادیں بچپن میں چھوڑ دی تھی. جوانی میں کیا چھوڑنی تھی، بچپن میں چھوڑ دی تھی. یاد آتا ہے وہ وقت، اسی لیے آپ لوگوں سے باتیں کر رہی ہوں. اکیلی بیٹھی ہوں. روز کہہ رہی ہوں آپ کو کہ میں اکیلی بیٹھی ہوتی ہوں. بچے ہیں، مصروف ہیں سب بچے، لیکن اب کیا کریں. یہ دیکھیں سامنے بادل آ گئے. اس بیل کے ساتھ بادل آ گئے. یہ گھر جو ہے ہم لوگ کرائے کے گھر میں ہیں یہاں پر. تو یہ اوپر کا پورشن ہے ہمارے پاس. بہت اچھا، بہت زبردست پورشن ہے. مالک مکان بھی اچھے ہیں ہمارے یہاں کے، اچھی فیملی ہے. تو ہم لوگ اس میں رینٹ کے گھر میں رہتے ہیں. تو پتہ نہیں مجھے ولاگ بنانا آتا ہے کہ نہیں آتا، میرا صحیح ہے کہ نہیں ہے. میں بنانے میں تو لگی ہوئی ہوں. آپ لوگ کہتے ہوں گے یہ عورت فضول ہی بولتی ہے، آتی ہے. تو فضول بولنے میں بھی ایک جو سبق آموز کہانی ہوتی ہے وہ میں بتاتی ہوں کہ زندگی کس لیے، کہ ماں باپ سے بچے جو ہوتے ہیں وہ بچھڑ کر کیسے ہوتے ہیں، ماں باپ کی جدائی کیسی ہوتی ہے. چلیں پھر انشاءاللہ پھر ملیں گے کل پھر ایک نئی ویڈیو کے ساتھ اور ایک نئی بات کے ساتھ، اچھی یادوں کے ساتھ. آپ کے ساتھ باتیں کروں گی بیٹھ کر. مجھے اجازت دیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو. اور مجھے سبسکرائب اور لائک اور شیئر کر دیا کریں اگر اچھی لگ رہی ہیں یہ ویڈیو. نہیں بھی اچھی لگ رہی جب بھی بتا دیں، اچھی لگ رہی ہیں جب بھی بتا دیں، کوئی بات نہیں. لیکن میں تو اپنے دل کی بات کہتی ہی رہوں گی، کیونکہ مجھے بہت اچھا لگ رہا ہے باتیں کرنا. ایسے اکیلے بیٹھ کر چپ رہ کر بھی انسان نفسیاتی ہو جاتا ہے. تو یہ تو ایک ایسا پلیٹ فارم ہے کہ جو اس میں ہم اپنے دل کی بھی بات کہہ سکتے ہیں، اپنی ہر بات شیئر کر سکتے ہیں. کچھ ہوتی ہیں باتیں جو نہیں بھی شیئر کرنی چاہیے، لیکن یہ تو بچپن کی یادیں، وقت کا کی جو نزاکت تھی وہ بیان کر رہی ہوں. چلے اچھا پھر اجازت دیں. اللہ حافظ. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.